अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप लोग ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम 8वां सबक पढ़ेंगे जो कि एक नज़्म है शाम के उन्वान से। इसको पढ़ेंगे, समझेंगे और इसके मश्क़ी सवालात हल करेंगे। चलिए बच्चों, इसकी पढ़ाई शुरू करते हैं। हुई शाम, सोने का वक्त आ गया, अंधेरा सा चारों तरफ छा गया। बच्चों, शाम होती है तो हर तरफ अंधेरा फैलने लग जाता है, ठीक है ना, और सोने के वक्त करीब आने लग जाता है। हमें पता है कि शाम हुई तो थोड़ा सा हमारा आराम करने का वक्त है। सारे दिन के थके हुए लोगों के लिए ये वो वक्त है जिसमें वो रिलैक्स करते हैं, आराम करते हैं। परिंद आशियाने में जाने लगे, मवेशी भी जंगल से आने लगे। आशियाना कहते हैं घोंसले को या ठिकाने को जहाँ पर रहा जाए, ठीक है ना। परिंदे भी जो सुबह सवेरे दाना अपना चुगने के लिए निकल जाते हैं अपने घोंसलों से, तो वापस शाम होते ही वो अपने घोंसलों में अपने ठिकाने पर वापस आने लग जाते हैं। और जो मवेशी जो जंगल में घास चरने जाते हैं वो भी वापस आने लग जाते हैं। यूँ समझिए कि जो शाम का वक्त है वो अल्लाह ताला ने अपनी तमाम मखलूक के लिए आराम का वक्त बनाया है, यानी दिन भर काम करें और शाम को आराम करें। अगला शेर पढ़ते हैं। फलक पर सितारे चमकने लगे, जवाहिर की सूरत दमकने लगे। फलक कहते हैं आसमान को, ठीक है ना। शाम होती ही जब रात शुरू होती है तो आसमान पे आपको पता है सितारे चमकने लग जाते हैं। और जवाहिर कहते हैं कीमती पत्थर, यानी हीरे मोती वगैरह। ऐसा लगता है कोई हीरे या कोई इसी तरह का कोई कीमती पत्थर चमक रहा है। सब साफ सुथरे और निखरे हुए, हर एक समत मोती से बिखरे हुए। इतने साफ शफाफ से सितारे चमक रहे होते हैं और इतने ज़्यादा तादाद में होते हैं तो यूँ लगता है कि मोती बिखेर रखे हैं आसमान पर। हर से मोती बिखरे हुए हैं और चमक रहे हैं। अगला शेर है। मुसाफिर ने खोली सरा में कमर, है परदेस में जो यही उसका घर। लोग सफ़र कर रहे होते हैं, यानी वो मुसाफिर होते हैं और वो किसी दूसरे शहर में हो, तो रात होते ही वो अपना सफ़र ख़त्म कर देते हैं और वो भी आराम करते हैं। सरा कहते हैं ठहरने की जगह, सराय भी कहते हैं। और आजकल तो होटल में लोग ठहरते हैं और पहले ज़माने में सराय भी होती थी, अब भी होती हैं। तो वहाँ पर मुसाफिर ठहरते हैं और थोड़ा सा आराम करते हैं रात को और अगले सुबह जाने के लिए फिर से तैयार हो जाते हैं। यानी कि जो सराय है, ये जो ठहरने की जगह है सराय, वही उसका घर है। फ़िलहाल रात तक के लिए वही उसका घर है, वहीं पर वो आराम करेगा और अपनी थकान उतारेगा। और अगली सुबह मुसाफिर अपने दोबारा सफ़र के लिए ताज़ादम हो जाएगा। थकान उतार चुकी होगी और वो ताज़ादम हो चुका होगा। हुआ इस तरह सारा बाज़ार बंद, कि आंखें करे जिससे बीमार बंद। शाम होते ही बाज़ारों में भी सन्नाटा छाना शुरू हो जाता है और बाज़ार भी बंद होना शुरू हो जाता है। बिल्कुल ऐसे जिससे बीमार अपनी कमज़ोरी के बायस, कोई अगर बीमार हो तो वो उसकी बार बार आंखें बंद हो रही होती हैं, उसे कमज़ोरी के बायस बार बार नींद आ रही होती है। ये एक तशबीह दी है, यानी कि बाज़ार के बंद होने को बीमार की आंखें जैसे बंद हो रही होती हैं, उससे तशबीह दी गई है शायर ने। गर्ज ये कि दुनिया में आई है शाम, खुदा ने अजब शे बनाई है शाम। यानी कि दुनिया में जो शाम है ये एक अल्लाह की बड़ी नेमत है और एक अजीब अनोखी चीज़ है। अजब का मतलब अजीब या निराली चीज़ है कि जिसमें तमाम इंसान जो भी काम कर रहा होता है, जो काम धंधा या जो मसरूफ़ियत होती है वो सब ख़त्म होती है और वो आराम करता है, रिलैक्स करता है। स्टूडेंट्स, इस नज़्म में कुछ नए अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं जिनके मायने मैं आपको बता भी चुकी हूँ। दोबारा आप इनके मायने समझ लीजिए। आशियाना के मायने है ठिकाना या घोंसला। जवाहिर के मायने है कीमती पत्थर, यानी हीरे मोती याकूत वगैरह। और सराय को कहते हैं या ठहरने की जगह, मुसाफिरों के लिए जो बनाई जाती है जहाँ वो अपना वक्त गुजारते हैं या थोड़ा सा आराम करते हैं। दमकना के मायने है चमकना। अजब के मायने अनोखी या निराली, परदेस अजनबी मुल्क। समत कहते हैं जानिब या तरफ। फलक के मायने है आसमान। कमर के मायने है पटका, यानी कमर से जो पटका बांधा जाता है उसमें मुसाफिर पैसे वगैरह या कुछ अपना कीमती सामान भी इसमें रख सकते हैं, छोटा मोटा। और परिंदे को कहते हैं। अब स्टूडेंट्स, ये कालम अलिफ को कालम बे से मिलाकर आशार मुकम्मिल करने हैं। नज़्म आप सुन चुके हैं और ये कुछ मुश्किल नहीं है, वैसे मैंने इसमें आप मैचिंग कर दी है।
پہلا شعر ہے، پہلا مصرع ہے کہ فلک پہ ستارے چمکنے لگے، یہ مکمل ہوگا جواہر کی صورت دمکنے لگے اس سے۔ دوسرا ہے ہوئی شام سونے کا وقت آ گیا، تو یہ شعر مکمل ہوگا، اس کا دوسرا مصرع ہے کہ اندھیرا سا چاروں طرف چھا گیا۔ تیسرا مصرع ہے مسافر نے کھولی سرام کمر، ہے پردیس میں جو یہی اس کا گھر، غرض یہ کہ دنیا میں آئی ہے شام، خدا نے عجب شے بنائی ہے شام۔ اس سے اس کو عالم کو ملا دیجیے اور اشعار کو مکمل کر دیجیے۔ اب نظم کے مطابق یہ خالی جگہ دی ہوئی ہیں، اس کو درست الفاظ سے آپ کو مکمل کرنا ہے، پر کرنا ہے۔ الفاظ بھی سامنے دیے ہوئے ہیں، آپ کو اس پہ منتخب کرنا ہے کہ کون سا الفاظ صحیح ہے۔ ہوا اس طرح سارا بازار بند، ٹھیک ہے۔ اور اگلا ہے ہوئی شام سونے کا وقت آ گیا، شام کی بات ہو رہی ہے تو یہاں پر شام لفظ آئے گا۔ ہر ایک سمت موتی سے بکھرے ہوئے، آخری مصرع ہے پرند آشیانے میں جانے لگے۔ پرند کو آپ اس میں سے منتخب کر لیجئے۔ کچھ سوالات ہیں، ان کے جوابات لکھنے ہیں۔ سوال نمبر پہلا ہے شام کے وقت شاعر نے ستاروں کے چمکنے کو کس چیز کے مانند قرار دیا ہے؟ اس کا جواب ہے کہ شاعر نے ستاروں کے چمکنے کو موتی کے مانند قرار دیا، یعنی کہ موتی کے جیسا بتایا ہے۔ جیسے موتی چمکتے ہیں ایسے ستارے بھی چمکتے ہیں آسمان پر شام کے وقت۔ دوسرا سوال ہے کہ شاعر نے نظم میں شام ہونے کے کیا کیا نشانیاں بتائی ہیں؟ اس کا جواب ہے کہ شام ہوتے ہی ہر طرف اندھیرا چھا جاتا ہے، آسمان پر ستارے چمکنے لگتے ہیں، بازار بھی بند ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہی نشانیاں ہم نے نظم میں پڑھی تھیں اور یہی آپ مختصر کر کے لکھ دیجیے۔ تیسرا سوال ہے کہ شام ہونے پر مسافر کیا کرتا ہے؟ اس کا جواب ہے کہ شام ہونے پر مسافر سرا میں آرام کرتا ہے۔ سوال نمبر 4 ہے کہ دن اور رات کا بدلنا اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، کیسے؟ 2 جملوں میں لکھ کر بتائیں۔ جواب یوں ہوگا کہ دن اور رات کا بدلنا اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے، کیونکہ ہم سب دن بھر اپنے کاموں میں مصروف رہتے ہیں اور رات کو آرام کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ یعنی رات اللہ تعالیٰ نے آرام کے لیے بنائی ہے کہ ہم اپنی آرام کرنے کے بعد ساری تھکن اتر جائے اور اگلے دن کے لیے ہم پھر ریڈی ہو جائیں کام کا کاج کرنے کے لیے، ٹھیک ہے بچوں۔ اب اگلا سوال، آخری سوال ہے کہ نظم میں بیان کیے مختلف مناظر میں سے آپ کو کون سا نظارہ زیادہ پسند آیا اور کیوں؟ تو اس کا جواب آپ اپنی مرضی سے خود بھی لکھ سکتے ہیں۔ بہرحال میں نے جو جواب لکھا ہے وہ یہ ہے کہ شام ہوتے ہی آسمان پر تاروں کا چمکنا اور موتی کی طرح پورے فلک پر بکھر جانے کا نظارہ مجھے بہت پسند آیا ہے۔ اب اگلا بچوں پھر یہ لفظوں کا کھیل ہے جو بہت مزے کا ہے اور مجھے امید ہے آپ کو یہ اچھا لگے گا۔ اس میں الفاظ ہیں جو ڈھونڈنے ہیں، اور یہ کون سے الفاظ ڈھونڈنے ہیں؟ الفاظ جو لکھے ہوئے نا اس کے ہم آواز الفاظ آپ کو معمے میں سے تلاش کرنے ہیں۔ میں نے ڈھونڈ دیے ہیں۔ دمکنا سے کا ہم آواز جو لفظ ہے وہ ہے چمکنا، تارے کا سارے، یہ الفاظ آپ کو اسی میں سے مل جائیں گے اور میں ڈھونڈ چکی ہوں، آپ اسے دیکھ لیجئے گا۔ اور اس کے علاوہ صبا کا ہم آواز ہے ہوا، راحت، چاہت، کھلائے کا ہم آواز لفظ ہوگا بنائے، کھول کا ہم آواز لفظ ہے گول، جو آپ کو اسی میں مل جائے گا۔ اور میں نے اس کو سرکل بھی کر دیا ہے، یا میں نے اس کو دائرہ اس کے گرد کھینچ دیا ہے، آپ اس میں سے تلاش کر سکتے ہیں۔ جو قواعد میں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، ان میں آپ کو اس کے مترادف الفاظ لکھنے ہیں۔ مترادف کہتے ہیں جن کے معنی ایک جیسے ہوں۔ تو شب کے معنی ہیں رات، اور ان کو میں سرکل کر چکی ہوں یا دائرہ بنا چکی ہوں، آپ دیکھ لیجئے گا۔ تندرست کا مترادف ہوگا صحت مند، انجم کا مترادف ستارہ، گلستان کا مترادف ہے باغ، دونوں کے ایک جیسے معنی ہیں۔ اور شہرت کا مترادف ہے مشہوری۔ امید ہے بچوں آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ کچھ سمجھ میں نہ آئے تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ خوش رہیے، مزے کیجیے۔ اللہ حافظ۔